बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद के मौके पे एक तो मैं पूरी कौम को, जितने भी हमारे इस वक्त सुनने वाले भाई हैं, उनको ईद मुबारक के साथ साथ इस वक्त जो जुल्म और बर्बरियत फ़लस्तीन में हो रहा है और जिस तरह से मासूम बच्चों का, औरतों का खून बहाया जा रहा है और उसके ऊपर आलमी ज़मीर को झंझोड़ने के लिए और जगाने के लिए जिस तरह से मुस्लिम ममालिक की हुकूमतें जो हैं वो बेहिसी का मुजाहरा कर रही हैं और उस बेहिसी के मुजाहरे में सबसे कलीदी किरदार पाकिस्तान की इस नाअहल, नालायक, करप्ट और इंतकाम और अपोजिशन के ख़िलाफ़ घटिया मुहिम जोई में गर्क हुक्मरान जो हैं, इनकी ज़लालत का आप अंदाज़ा करें कि जब फ़लस्तीन में मुसलमान बच्चों का, ख़वातीन का, मुसलमानों का खून बहाया जा रहा था, जब कश्मीर में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, तो उस मौके पे कि ये काबीना का इजलास इस जुल्म और बर्बरियत की मजम्मत के लिए बुलाते। ये कोई एमरजेंसी इजलास जो है वो फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के लिए बुलाते, कश्मीर के मज़लूम मुसलमानों के लिए बुलाते। उन्होंने इजलास बुलाया कि मियाँ शहबाज शरीफ का नाम जो है वो ECL में डाला जाए और वो वज़ीर दाखिला पिंडी का शैतान जो है वो झूठ बोल रहा है, ने जो है वो ECL में नाम नहीं डाला। भाई, अगर तुम कल रात बैठ के ये कह रहे हो टीवी पे कि जी अभी जो है वो काबीना से समरी वापस नहीं आई और वो समरी जो है वो सुबह वापस आ जाएगी तो हम फिर नाम ECL में डालेंगे। ओ भाई, नैब के दफ्तर खुले तो दरख्वास्त लिखी गई इन छुट्टियों में, उसके बाद वो दरख्वास्त जो है वो वजारत कानून और वजारत दाखिला के दफ्तर खुले छुट्टियों में, तो वो दरख्वास्त जो है वो प्रोसेस हुई। वो प्रोसेस होने के बाद कैबिनेट डिवीज़न में गई, वहाँ पे उसकी फाइलें बन के फिर सर्कुलेशन में वो कैबिनेट के पास गई, तो उसके बाद ही फिर जो है वो आपको आगे वो समरी जो है वो आज मौसूल हो रही है। यानी इस मरहले पे भी ये हुकूमत जो है ना, इससे आवाम की फ़िक्र है कि किस तरह से रोज़ों के साथ लोग आटे के लिए और 1 किलो चीनी के लिए जो है वो रोज़े से पूरा दिन जो है वो लाइनों में खड़े रहे। मुसलमानों पे किस तरह जुल्म हो रहा है, इनको सवाए इंतकाम के और सवाए अपनी ATMs को भरने के जो है वो और कोई काम नहीं है। ये हुकूमत जो है ये इस मुल्क के ऊपर एक अज़ाब है और ये ऐसे लोग हैं कि जिनको ना इस मुल्क से, ना मुल्क के अवाम से और ना मुसलमान मज़लूमों से, वो फ़लस्तीन में हो या कश्मीर में हो, इनको कोई सरोकार नहीं है। ऐसी हुकूमत जो है, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जदोजहद करना न सिर्फ अपोजिशन बल्कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के हर तबके का फ़र्ज़ है। और अब ईद के बाद इंशाअल्लाह ताला PDM की सरबराही मीटिंग में जो है वो भरपूर फ़ैसले होंगे और इस करप्ट, नाअहल और ऐसी हुकूमत जिसका इंतकाम के अलावा कोई एजेंडा नहीं है, कोई पॉलिसी नहीं है, इसके ख़िलाफ़ जो है वो बर्दोजहद की जाएगी ताकि वतन अज़ीज़ जो है वो इनसे जो है वो जान छुड़ाई जाए और ताकि मुल्क जो है वो आगे बढ़ सके। राणा साहब, ये बताइएगा कि आपने बताया कि आटा महंगा है, महंगाई है,
لیکن اپوزیشن جو ہے وہ اپنا کردار ادا نہیں کر رہی ہے. اب جو ہے وہ عید گزر چکی ہے, عید کے بعد کوئی اپوزیشن جو ہے وہ دیکھیں اپوزیشن نے جو ہے اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ریلیز کی شکل میں, جلسوں کی شکل میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے. ٹھیک ہے, جو ہمارا مرحلہ تھا لانگ مارچ کا, اس میں استعفوں کے اوپر آ کے جو ہے وہ اختلاف ہوا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ اس مسئلے کے اوپر جو ہے وہ جب آپ سربراہی میٹنگ ہوگی تو اس کا کوئی نہ کوئی حل جو ہے وہ نکالا جائے گا. کیونکہ یہ جو ظلم اس ملک کے عوام پہ ہو رہا ہے ان کی کرپشن کی صورت میں, یہ جس طرح سے جو ہے وہ چینی, آٹا, ادویات, ہر چیز جو ہے اس کی قیمتیں جو ہے وہ 3 سے 6 گنا تک بڑھ گئی ہیں. اور یہ اتنی بے حس حکومت ہے کہ اس کو فلسطین میں بہتا ہوا بے گناہ مسلمانوں کا خون جو ہے وہ نظر نہیں آیا. ان کو صرف اس بات میں دلچسپی ہے کہ میاں شہباز شریف کا نام جو ہے وہ چھٹیوں میں کارروائی کر کے, اجلاس کر کے, سرکولیشن کر کے جو ہے ان کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالنا ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ جہانگیر ترین کے اوپر جو ہے وہ الزام لگے ہیں, وہ کافی زیادہ جو ہے وہ اس نے بھی اپوزیشن کے ساتھ جانے کی کوئی رضامندگی کوئی ظاہر کی ہو, کوئی بیک ڈور پہ رابطے ہوئے ہوں؟ دیکھیں ہمارا جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب سے کوئی رابطہ نہیں ہے. میں غلط بات کرنے کا قائل نہیں ہوں, لیکن جہانگیر ترین کے خلاف جو ہو رہا ہے اس کی ہم مذمت اس لیے کرتے ہیں کہ انہی کاروباری ٹرانزیکشن کے اوپر جب شریف فیملی کے خلاف, ان کے کاروبار کے خلاف جو ہے وہ جب یہ سارا ہو رہا تھا تو اس وقت بھی ہم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کاروباری معاملات کو کرمنل کیسز میں ڈالا جا رہا ہے, ان کو منی لانڈرنگ بنائی جا رہی ہے, اور ان کو جو ہے وہ ECP کے بجائے جو ہے وہ کارروائی نیب اور FIA میں ہو رہی ہے. تو اس وقت جہانگیر ترین صاحب تو خاموش تھے, لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف بھی جو کارروائی ہو رہی ہے وہ بھی انتقامی کارروائی ہے, اور کسی بھی کاروباری جو ہے وہ گروپ کے خلاف یہ کارروائی جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے, تاکہ لوگ جو ہیں وہ آزادی کے ساتھ اپنا بزنس کر سکیں اور پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ سکے. شکریہ. سے پورا دن جو ہے وہ لائنوں میں کھڑے رہے. مسلمانوں پہ کس طرح ظلم ہو رہا ہے, ان کو سوائے انتقام کے اور سوائے اپنی ATMs کو بھرنے کے جو ہے وہ اور کوئی کام نہیں ہے. یہ حکومت جو ہے یہ اس ملک کے اوپر ایک عذاب ہے, اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ جن کو نہ اس ملک سے, نہ ملک کے عوام سے, اور نہ مسلمان مظلوموں سے, وہ فلسطین میں ہوں یا کشمیر میں ہوں, ان کو کوئی سروکار نہیں ہے. ایسی حکومت جو ہے, اس حکومت کے خلاف جدوجہد کرنا نہ صرف اپوزیشن بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ہر طبقے کا فرض ہے. اور اب عید کے بعد انشاءاللہ تعالی PDM کی سربراہی میٹنگ میں جو ہے وہ بھرپور فیصلے ہوں گے, اور اس کرپٹ, نااہل اور ایسی حکومت جس کا انتقام کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں ہے, کوئی پالیسی نہیں ہے, اس کے خلاف جو ہے وہ